औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं क़राक़रम न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूँ आपका होस्ट हसन फारूक उस्मानी। आज बहुत बड़ा एहतजाज यहाँ किया जा रहा है हेड क्वार्टर मामले में। कोले वाले यहाँ पे मौजूद हैं, महरीन से लोग आए हैं, बटेड़ा से लोग आए हुए हैं और जो हमारे साथ हैं हाजी अमीरज़ादा साहब का तहसील नाज़िम हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि ये क्या मामलात हैं और आप लोग यहाँ पे इतने लोग जमा हैं। आप तकरीबन मेरे ख्याल में कुछ 4-5 यूनियन कौंसिल से लोग आए हुए हैं। तो हाजी साहब, सबसे पहली बात ये कि आपने इतना बड़ा एहतजाज शुरू किया, उस एहतजाज में मीडिया को आपने बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं किया, ना आपने किसी को बाज़ाब्ता तौर पर दावत दी है और ना आपने किसी को कहा कि भाई आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत करें। तो क्या समझते हैं कि इस तरह आप अपने बाला हुकाम तक ये बात किस तरह पहुंचाएंगे आप? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप पहुंच गए मौके पे। हमारा भी प्रोग्राम था आज का। हम तो ये सोच में था कि मीडिया का ज़रूरत न हो, लड़ने का और लड़ाई न हो, ज़्यादा दिन भी हमारा न गुज़रे और डीसी साहब और एसपी साहब हमारा बात सुन ले। जो हमारा मुतालबात थे वो जायज़ मुतालबात थे, हमने उनका आगे रखा है। तो उन्होंने अब उससे अभी जवाब हमें नहीं दिया है। तो अब हम गुजारिश करते हैं और हम इसमें कि तमाम दासू वाला है, पटन वाला है, जो भी मीडिया है वो हमारा प्रोग्राम पे पहुंच जाएं। हमारा लंबा चलेगा जी, इसका कोई फैसला भी होने वाला अभी मलिक औरंगज़ेब साहब भी आए थे और पटन के भी कुछ लोग मैंने सुना है आए थे, लेकिन उसके बावजूद आप लोगों ने उनको यहाँ से खाली हाथ भेज दिया। कोई आपने इख्तियार वगैरह भी आपको पता है कि पटन से ये एहतजाज शुरू है पेशावर तक। तो इनका पालस वालों का ये उनका यही बात है कि किसी आदमी को भेज देते हैं, भेज कर वो जिस तरह भी उनका दिन गुजरे तो उनके लिए खैर है। ये हमने 13 दिन धरना करके बाद में चीफ मिनिस्टर साहब ने अपनी तरफ से टीम भेजा है और हमारा जो अपर मेंबर और इधर लोअर का, तो उन टीम ने आकर हमसे भी इख्तियार ले लिया, चीफ मिनिस्टर से भी ले लिया और मुफ्ती से भी ले लिया। कितने दिनों से बाद उसने उन बातों को इनकार करके तो वो फैसला नहीं हुआ हमारा। अब हम और किसी का भी नहीं मानेंगे उस वक़्त तक डीसी और एसपी साहब और तमाम के तमाम जो ज़िली अफसरान है वो इधर से न जाएं और हमारा नोटिफिकेशन कैंसल न हो जाएं इसका ये हेड क्वार्टर का। ठीक है, फिर हम जरगे के लिए तैयार है, फिर पालस करें, उसमें कोई ये नहीं है। लेकिन एक जरगे से एक काम न हुआ तो ये कोस्तान के रस्म व रिवाज में वो हरामी होता है, वो हलाली नहीं होता है कि ये हेड क्वार्टर जो हुआ ये हरामी हुआ है। ये एक अंदर से एक खबर ये भी आ रही है कि वज़ीर आला साहब ने बाकायदा तौर पर हमारे जो पटन के MPA साहब हैं उनसे ही कहा कि भाई हम इसको ख़त्म करते हैं ज़िले को। आप क्या कहते हैं इस ज़िले बारे में? आपको कुछ इसका इल्म है? ये हमने नहीं सुना है। उन्होंने हमें ये नहीं कहा कि ज़िले के बारे में चीफ मिनिस्टर साहब ने हमें कहा। उन्होंने हमें एक वीडियो दिखाया कि चीफ मिनिस्टर की बातें आप सुन ले, कि हमने उनकी बातें सुना है। उसने ये कहा है, उन बातों में ये कहा है कि इन लोगों के पास मुझे जाना है, लेकिन आज ये बदकिस्मती इलेक्शन है, मैं उनके साथ खबर के लिए नहीं जा सकता हूँ। आप कोहिस्तान के मेंबर हैं, आपको हर एक चीज़ पे आप आगाह हैं। मेरे तरफ से इख्तियार जो है आप दोनों का है। आप जिस तरह फैसला करेंगे वो फैसला हमें मंजूर है। तो उसी तरह मुफ्ती साहब ने उनको इख्तियार दे दिए। हो सकता है किसी ने डराया होगा या किसी ने सियासत उस पर डाला और उसी ने इनकार कर दिया है, तो कौम इसलिए पालस में आ गया। पालस में आना हमें ये बहुत बड़ी बात थी। हमें इसलिए आया कि अब हम वापस जा नहीं सकते। उस वक्त तक ये नहीं आपने जिद पकड़ लिया कि आपने जिद नहीं ये हमारा 30 साल का एक वजीर रहा है असमतुल्लाह साहब जी, और ये सब कोले का वोट उसने लिया है और हमारा जो मुफ्ती साहब है 400 वोट इसने लिया है। लेकिन ये इन्होंने जो मजाक बनाया उनका मजाक देखकर कौम इसमें कोई कसूर नहीं है। न इन्होंने जलसों से हेड क्वार्टर लाया है, न इन्होंने जरगे से लाया है। इन दो कसूरवार हैं और तमाम कोले भटेड़ा मंदखेल वालों का 2 कसूरदार है। अगर ये मसला हल वो न करें
تو ان سے جانا ہمیں کبھی بھی نہیں ہے. یا ہم انتظامیہ والا نکلیں گے ادھر سے اور یا ہم جائیں گے پھر انشاءاللہ کوہستان میں ہم نہیں رہیں گے. اچھا یہ ہمارے ساتھ دوسرے صاحب ہیں علی گوہر صاحب, قومیت پارٹی سے ان کا تعلق ہے, یہ بھی آج آئے ہوئے ہیں یہاں پہ روئے رواں ہیں اس پروگرام کے. ان سے ہم تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں کہ سر یہ بتائیے کہ جیسے کہ امیر زادہ صاحب نے کہا کہ یہ دو حضرات جو ہے یہ ہمارے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, مولانا عصمت اللہ اور مولانا عبید الرحمن صاحب کا انہوں نے نام لیا ہے. تو کسی زمانے میں ناظم صاحب جو ہے وہ ان کے دست راست تھے, یہ بھی آپ کو بھی پتہ ہے, سارے عوام کو پتہ ہے. تو کیا کہیں گے کہ ابھی یہ جو حالات چل رہے ہیں یہ تو تصادم کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ پالس والے تھوڑی سی آپ کے ساتھ کوئی گڑبڑ کرتے ہیں تو یہاں پہ تو بہت بڑا خون خرابے کا خطرہ ہو سکتا ہے, کیونکہ دو مختلف سوچ کے حامل یہاں پہ لوگ ہیں, قومیں ہیں. تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے چینل کا بہت شکر گزار ہوں کہ جس طرح آپ نے پہلے بھی کہا کہ بھئی ہم نے آپ لوگوں کو اطلاع بھی نہیں دی, لیکن اس کے ہم معذرت چاہتے ہیں اور انشاءاللہ یہ ہماری آواز احکام بالا تک آپ پہنچانے والے ہیں. بات دراصل یہ ہے کہ ابھی یہ قوم مجبوراً یہاں پر آ پہنچی ہے. جس طرح پہلے جو ہے یہ ہمارے دو بندے ہیں مولانا عصمت اللہ صاحب اور مفتی عبید الرحمن صاحب, یہ ہر موقع پر ہم کہتے ہیں کہ بھئی جس طرح پہلے 2018 میں ہمارا نوٹیفیکیشن ہوا بٹھیڑا, تو اس کے بعد انہوں نے ودرا کیا. کس نے کیا؟ مولانا عصمت اللہ صاحب نے ودرا کیا. پھر بعد میں جب کورٹ ہم چلے گئے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ فریق بنتے رہے. ہم جہاں پر بھی جاتے یہ فریق بنتے ہیں. ابھی ہم یہ کہتے ہیں اس قوم کو کہ ابھی بھی ہم حکومت کے پاس آئے ہوئے ہیں, ڈی سی صاحب اور ڈی پی او صاحب اور ضلع انتظامیہ کے پاس آئے ہوئے ہیں. اب اگر یہ فریق بننا چاہتے ہیں تو ابھی یہ جگہ ہے. وہ پشتوں میں کہتے ہیں کہ دا گز دا میدان, ابھی یہ جگہ ہے فریق بننے کے لیے. تو ابھی آئیں گے اور ہم بھی, ہمارا بھی فریق قوم ہے. تو ہم یہ کہتے تھے کہ اس سے پہلے کہ گورنمنٹ جانے اور ہم جانے, اور گورنمنٹ کے ساتھ معاملات جو بھی ہمارا معاملات ہوتے رہے ان کے ساتھ وہاں پر ہم حل کرتے رہے. کہ نوجوان خون ہوتے ہیں یہاں پہ, آپ کی طرف بھی ہے ان کی طرف بھی ہے. اگر خدا نہ خواستہ, میرا سوال پھر وہی میں دہراتا ہوں کہ اگر کوئی ایسی بات ہو جائے تو ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کے ذمہ دار جو ہے یہ خون خرابے کا ذمہ دار اور یہ افراتفری کا ذمہ دار اور یہ تصادم کا ذمہ دار مولانا عصمت اللہ ہے اور مفتی عبید الرحمن ہے. یہ ہمارے پاس اٹل فیصلہ ہے, کیونکہ یہ اپنے قوم کو بریفنگ نہیں دے رہے ہیں اور اصلی بات ان کو بتا نہیں رہے ہیں. ادھر ایک بات کہتے ہیں اور ادھر قوم کے ساتھ نہیں, آپ بتائیں اصلی بات کیا ہے؟ اصلی بات یہ ہے کہ قوم کو یہ ہیڈ کوارٹر جو انہوں نے بنایا ہے, یہ مفتی عبید الرحمن نے وزیر اعلیٰ صاحب کو یہ کہا ہے کہ آپ اگر ہمیں ہیڈ کوارٹر نہیں دیتے تو میں یہاں پر خودسوزی کروں گا. حالانکہ بحیثیت ایک مفتی ہو کر وہ خودکشی کی طرف جا رہے ہیں, تو اس سے اور بڑی بات کیا ہے؟ اور یہ ہر بات سے منکر ہو جاتے ہیں. جس طرح یہ خصوصی کی جو بات کی ہے کہ میں خودکشی کروں گا, اگر آپ کی طرف سے بھی کوئی ایسی بات کر دے تو معاملہ برابر نہیں ہو جائے گا؟ یا آپ دونوں مل کے کر لیں اگر یہاں پہ, کس طرح رہے گا یہ؟ تو آئے نا, اچھا آئے نا, ادھر آئے بیٹھے اور آئے لے کر جو ہے مذاکرات آپ تیار ہیں؟ بالکل ہم تیار ہیں, آئے ہمارے ساتھ ابھی بیٹھے. ایک بات کا آپ نے جی بولو. ایک بات کا آپ نے پوچھا یہ کیوں کر رہے ہیں. جی, ان کے پاس واحد کولے پالس کا ہیڈ کوارٹر کا سیاست ان دونوں کے پاس, اور چوڑ کا سیاست سے اور کچھ بھی نہیں ہے. صرف یہ دو باتیں ہیں کہ سیاست کر کے اپنا سیاست چمکاتے ہیں, اور یہ عوام جو ہے یہ سمجھتا نہیں ہے. ان کا اصلی بات دونوں کا یہی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو آپ کو بھی پتہ ہے, سب کچھ دنیا کو پتہ ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں صاحبزادہ ملک اورنگزیب صاحب, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. سر یہ بتائیے کہ ابھی جیسے کہ ناظم صاحب نے کہا کہ انہوں نے یہ دھمکی دی ہوئی ہے کہ وہ خصوصی کریں گے, تو اگر اس طرح کی دھمکیاں دے کے اگر اپنے مطالبات حل کیا جا سکتا ہے تو آپ بھی جو ہے نا اس طرح کی کوئی آپ بھی چھوڑ دیں کسی کوئی بات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ آپ آج ایک مظلوم قوم کے پاس آئے ہیں اور مظلوم کی آواز ارباب اختیارات تک یعنی پہنچانے کے عزم کیا ہے, اور ہمیں امید بھی ہے کہ انشاءاللہ یہ آواز آپ یعنی ہر ارباب اختیارات تک پہنچایا جائے گا. یہ تو مسئلہ کافی سالوں سے ہے. یہ مسئلہ یعنی پرویز خان خٹک صاحب جس وقت وزیر اعلیٰ تھا یعنی بڑے تحقیقات کے بعد جو بٹھیڑا کا فیصلہ کیا تھا, کیونکہ کلوچ قوم اور پلسوچ قوم کے آپس میں عرصہ دراز سے ان کا آپس میں اختلافات وہ ہے اور جاری بھی ہے,
तो पलसूज कौम कलोज कौम को नहीं मानते थे, कलोज कौम पलसूज कौम को नहीं मानते थे। तो परवेज़ खटक साहब ने तहक़ीक़ात के बाद जो बटेड़ा का नोटिफिकेशन किया था, ये एक तीसरा जगह मुनसिफाना जगह था, न पलसूज कौम के लिए कोई मसला था न कलोज कौम के लिए। तो वहाँ नोटिफिकेशन किया, इसके बाद मौलाना उस्मतुल्लाह साहब ने उसको कैंसिल करा दिया। और इसके बाद जो मुफ्ती अबीदुर्रहमान जब MPA बन गया तो फिर उसने अपने ज़बरदस्ती से, अपने ताकत असर रसूख से ये यौसर का हेडकोार्टर मुंतखब किया। तो इस धरना का जो हमने फ़ैसला किया, ये एक मुश्किल तरीन फ़ैसला है, ये खुदसूजी के बराबर है। ये जो धरना इधर आया है, इस वक्त अभी हमें ये भी दिख रहे हैं कि अभी जैसे हमारे कैमरे भी कैप्चर हो चुके हैं कि पटन के भी लोग आपके साथ हैं। क्या बाकायदा तौर पे पटन वालों ने आपका साथ देने का कोई इरादा किया है या आपको कोई इस तरह इशारा दिया है? यानी पटन वाले लोग तो वो इंसाफ पसंद वाले लोग हैं। जो पटन नहीं, सारे कोस्तान वाले लोग जो है ये सब हक़ के जानिब यानी साथ देते हैं। जालिम तौर पे आपसे कोई रब्ता नहीं हुआ है? नहीं, हमारे किसी किस्म का रब्ता नहीं हुआ है, लेकिन ये उम्मीद है पूरे कोस्तान वालों के साथ ये एक ही सब में खड़े हो गए। महमूद अयाज न कोई बंदा रहा न बंदा नवाज। आज हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं और साथ में उनके खड़े हुए हैं जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। इनसे पूछते हैं इस बारे में। जनाब ये बताइए कि आज जितनी भी पार्टियां हैं सारी पार्टियां एक हो गई, शीर व शक्कर हो गई आपस में, सिर्फ इस मामले पे कि आपने इस हेड क्वार्टर के ख़िलाफ़ जो है ना यहाँ पे एहतजाज किया हुआ है और आप जब तक के मुतालबा आपका हल नहीं होता, बटेरा का जो नोटिफिकेशन है उसको वापस नहीं किया जाता, तब तक आप यहाँ पे रोड ब्लॉक करके रखेंगे। और आप लोगों ने काफ़ी टाइम से जो है ना आपने रोड ब्लॉक किया हुआ है। तो ये मामलात कब तक आप लोगों का खींचने का कोई है? क्योंकि अगर आप ये तो पालस के इलाके में हैं, तो कितना अरसा लगेगा आपको? बहुत बड़ा मशकूर हूँ कि आपने मुझसे इस बारे में मालूमात किया। 26/1/18 को वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब ने एक कमीशन भेजा था। उन्होंने यौसर पालस का रिपोर्ट दे दिया। उसके बाद 200 बंदे हमारे पालस वाले और 200 बंदे कोले वाले CM हाउस में आपस में काफ़ी तकरार, गाली गलोच, झगड़ा, लड़ाई हुई। तो तजर्बाकार बंदा था, वो समझ गया कि भाई इसमें तो बहुत बड़ा मसला है। उसने दूसरा कमीशन मुकर्रर किया। DC कोले पालस ने और कमिश्नर हज़ारे ने 21/5/18 को एक कमीशन रिपोर्ट पेश की। उसमें ये लिखा कि कोले और पालस के आपस में ज़माना कदीम से ये तनाज़ा चला आ रहा है, ये आपस में इकट्ठे नहीं बैठ सकते। न कोले वाले पालस आ सकते हैं, न पालस वाले कोले जा सकते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि ये बटेरा जो है ये तीसरी जगह है और इनकी ज़बान भी अलग है, दोनों के लिए बराबर हैं और ये फीजिबल है। मौलवी रहमतुल्लाह साहब हमारा तो हमारे कोले से वो जीत रहा था। उसने वो एहसानात को दरिया सिंध में डालकर उसने उसको कोई जाली तरीके से उसको ख़त्म कराया। मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी हमारे साथ, उनसे बात करते हैं कि ये जैसे बुज़ुर्ग फरमा रहे थे कि हम इस तरह के काम करेंगे कि जानमाज लेके आएंगे यहाँ पे और तराविया भी यहीं पढ़ेंगे, रमज़ान का महीना भी यहीं गुजारेंगे, अगले रमज़ान तक यहीं यहाँ पर रहेंगे। तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में कि क्या इतना पोटेंशियल है आप लोगों के अंदर? दर हकीकत है कि हमने जितने जो कानूनी जंग्स थे, जो लड़ाई थी, उनके हमारे कोस्तान के कल्चर के मुताबिक जरगे होते हैं, अदालती होता है या कोई फिर इस तरह वज़ीर आला के, तो हमने हर एक पॉइंट ऑफ व्यू से उनके साथ बैठने की कोशिश की है। यहाँ आना हमारा लास्ट ऑप्शन था। इसीलिए बुज़ुर्ग साहब भी इसीलिए कह रहे हैं कि जब यहाँ हम आए हैं तो हम बिस्तरा लेके, खाना लेके रोज़े इंशाल्लाह नेक्स्ट साल के भी यहाँ रखने के लिए। सबने कहा कि ये नोटिफिकेशन ख़त्म होना चाहिए। अगर बिलफर्ज नोटिफिकेशन ख़त्म होता है तो आप लोगों का अगला, आप लोगों ने कोई जिरगा किया होगा इस पर कि भाई आप किसके साथ रहना पसंद करेंगे, अपर कोस्तान या लोअर कोस्तान? ये तो क्वेश्चन मैंने कर दिया। अभी आप ये बताएं कि ये सारे सूरत हाल के बाद ये सारा कुछ ख़त्म होता है तो इसका आपको क्या फ़ायदा होगा या क्या नफ़ा मिलेगा आपको? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। अब देखिए मसला इस तरह है कि नोटिफिकेशन तो कैंसिल इसलिए होना चाहिए कि पहले बटेड़ा में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जो है नोटिफाई किया गया था, उसको बाद में कैंसिल किया गया है। तो अब हमारा मुतालबा यही है कि जिस तरह पालस एक कौम है, इसी तरह हमारी कोले में भी कलोच एक कौम है पूरी।
یہ ڈسٹرکٹ جو ہے 2 اقوام پر مشتمل ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان دونوں اقوام کی مشاورت سے اس کے بعد یا تو بٹیڑا کو بحال کرنا چاہیے، لیکن ان کی مشاورت ضروری ہے اس معاملے میں۔ تو اگر یہ نوٹیفیکیشن یہ کینسل نہیں کرتے ہیں تو یہ جتنی عوام نکلی ہوئی ہے تو یہ اس طرح تو واپس نہیں جائے گی، کیونکہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ پہلے بٹیڑا کو ایز اے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر نوٹیفائی کیا گیا تھا، اس کے بعد اپروچ کی وجہ سے مفتی عبید الرحمان صاحب جب اقتدار میں آئے ہیں، پہ یہاں سے بنے، عوام کا مینڈیٹ لے کے گئے، اس کے بعد انہوں نے یہ شب خون مارا ہے۔ نہیں، جو خودسوزی کی بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے خودسوزی کی دھمکی دی تھی، آپ بھی اس طرح کا کوئی شوشہ چھوڑیں نا خودسوزی والی، آپ 4-5 جوان تو تیار ہو جائیں، اپنے اوپر پانی شانی ڈال کے میڈیا پہ لے آئے کہ بھئی ہم خودکشی کرنے جانے، تو کیا خیال ہے مسئلہ حل ہو جائے گا آپ کا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ خودکشی حرام ہے اور حرام چیز نہیں، یہ مفتی صاحب نے کہا ہے نا، آپ کے لوگ بتا رہے ہیں۔ ہاں مفتی صاحب فتویٰ دے سکتے ہیں، ان کے نزدیک یہ شاید حلال ہو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم خودکشی تو نہیں کر سکتے، لیکن آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم اپنا حق مانگ سکتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو ہمارا بھی حق ہے، ہم مطلب ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس معاملے کو، ٹھیک ہے، معاملے کو سلجھانا چاہیے، کسی بھی مسئلے کا حل جو ہے وہ جنگ نہیں ہو سکتی۔ عجیب سا کچھ ماحول نہیں بنا ہوا ہے کہ جتنے بھی جرنلسٹ وہ بھی جو ہے نا وہ نمائندگی کر رہے ہیں باقاعدہ طور پہ، حالانکہ ایسا کرنا نہیں چاہیے تھا آپ لوگوں کو۔ بہرحال خیر وہ آپ کی مرضی ہے، جو چاہے آپ کریں۔ یہ بتائیے کہ ابھی یہ حالات جو چل رہے ہیں، اس حالات کے تناظر میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کوئی یہ چیز آپ کی طول پکڑ جاتی ہے، گورنمنٹ اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دیتی ہے اور حالات جو ہے نا اور مزید خرابی کی طرف جائیں گے، اگر ایک ذرا سی بھی چنگاری اگر کسی نے پھینک دی تو یہ آگ لگے گی، اس آگ کا ذمہ دار کون ہوگا؟ بہت شکریہ، آپ بن بلائے یہاں تشریف لائے، بن بلائے مہمان، جی بن بلائے آپ تشریف لائے، تو میں آپ کی وساطت سے اور بھی جو ہمارے کوہستان کے صحافی ہیں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا بہت بڑا ایک اسٹرائک ہے، اسے کور کرنے کے لیے آپ یہاں تشریف لائیں اور اسی ویڈیو کو میری طرف سے وہ دعوت نامہ سمجھے۔ آپ نے پوچھا کہ اس کے ذمہ دار کون ہوں گے، اور یہ بات تو ہم نے صوبائی حکومت تک پہنچا دی ہے۔ اپر اور لوئر کوہستان کے ایم پی ایز وزیر اعلیٰ کی طرف سے ہمارے پاس آئے تھے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری بات صوبائی گورنمنٹ تک پہنچ چکی ہے۔ تو اس کے ذمہ دار جو ہیں مفتی عبید الرحمان صاحب ہیں، انہوں نے بغیر مشورے کے صرف نوٹیفیکیشن کے وقت وہ اکیلے ہی تھے وہاں پر، کولئی کے کسی بھی شخص سے پوچھے بغیر انہوں نے یہ نوٹیفیکیشن کروایا ہے۔ مطلب اپنے ایم پی اے ہونے کے ناطے انہوں نے یہ فائدہ اٹھایا ہے، اور وہ چونکہ پالس اتحاد کے ایم پی اے تھے، اس وجہ سے انہوں نے یہ جو سیر غازی آباد کا نوٹیفیکیشن کروایا ہے۔